लाख हो गए हैं। इन सारे फैक्टर्स की वजह से कोई तकरीबन 70% जो मछली का स्टॉक है जो समंदर में पाया जाता है वो कम हो चुका है, जिससे जो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक माहीगीर अगर 20 साल पहले 100 रुपया उसकी इनकम होती थी तो अब उसकी 30 रुपया इनकम होती है। तो मछली समंदर से ख़त्म हो रही है, स्टॉक जो है वो समंदर से ख़त्म हो रहा है, बहुत सारे ख़तरात हैं। माहीगीर जो है ना अब तो फ़ाका कशी ज़िंदगी गुजारने पर जो है ना वो मजबूर हैं। इसमें से एक मसला, माहीगीर जो है वो मछली की तलाश में जब निकलता है तो जाल फेंकता जाता है और जाल जब खाली निकलता जो है ना वो किसी दूसरे मुल्क के बॉर्डर को क्रॉस कर लेता है। अब क्योंकि समंदर के अंदर आप लकीरें नहीं निकाल सकते हैं, आप समंदर के अंदर जो है ना वो दीवारें नहीं लगा सकते हैं, तो जहाँ पर दोनों मुल्कों के खासतौर पर इंडिया और पाकिस्तान के जो पानी के समंदर के जो बॉर्डर जहाँ मिलते हैं वहाँ पर किसी किस्म की जो है ना वो विजिबल डिमार्केशन नहीं है, जिसकी वजह से जो है ना वो माहीगीर गैर इरादतन मछली माहीगीरी के दौरान या जो अगर वो लंगर अंदाज हो जाता है तो पानी के करंट की वजह से जो है ना वो दूसरे मुल्क के पानी के सरहद में दाखिल हो जाता है, जिसकी वजह से वो गिरफ्तार किए जाते हैं। गिरफ्तारियां दोनों तरफ हैं, पाकिस्तान जो है वो इंडियन माहीगीरों को गिरफ्तार करता है और इंडिया जो पाकिस्तान के माहीगीरों को गिरफ्तार करता है, और एक माहीगीर आज़ाद होते हैं तो दूसरे गिरफ्तार हो रहे होते हैं। तो ये सिलसिला आज तक जो है ना वो चल रहा है। इसका अभी तक कोई मुस्तकिल हल दोनों मुल्कों ने बैठकर नहीं ढूंढा है। जब दोनों मुल्कों के दरमियान कोई कन्फ्लिक्ट होता है, कोई डिस्प्यूट होता है, तनाज़ा होता है, तो उसका शिकार गरीब माहीगीर होते हैं। फिर जो है ना वो नंबर्स को पूरा करने, अगर इंडिया ने पाकिस्तानी माहीगीरों को गिरफ्तार कर लिया है तो पाकिस्तान भी कोशिश करेगा कि मैं उतने ही माहीगीर इंडियन को गिरफ्तार कर लूँ ताकि नंबर्स पूरे हो जाए। तो ये नंबर्स की भी जो गेम है जिसकी वजह से जो है ना वो दोनों मुल्कों के माहीगीर जो हैं वो मुतासर हो रहे हैं, वो विक्टिम जो है वो हो रहे हैं। दूसरी बात यह कि सिंध की 17 क्रीक्स हैं और सीर क्रीक जो है वो 17वीं क्रीक है जो डिस्प्यूटेड है। इंडिया का दावा है कि वो हमारी है और पाकिस्तान का दावा है कि वो हमारी है। इस सीर क्रीक का मसला भी अभी तक हल नहीं हुआ है, तो जिसकी वजह से भी जो है दोनों मुल्कों के गरीब माहीगीर जो हैं वो गिरफ्तार होते हैं। तो पहली बात यह कि समंदर में विजिबल डिमार्केशन होनी चाहिए और सीर क्रीक का मसला हल होना चाहिए। और इस वक्त कोई तकरीबन 300 के करीब इंडियन फिशरमैन पाकिस्तानी जेलों में हैं, इसी तरह कोई 200 के करीब पाकिस्तानी फिशरमैन जो इंडिया की जेलों में हैं। पहली बात तो उनको फौरन रिहा होना चाहिए। इनमें से कोई 20 माहीगीर ऐसे हैं जो 18 से 20 साल तक इंडियन जेल में हैं, वो पाकिस्तानी माहीगीर हैं, वो 20 साल से जो है ना वो इंडिया की जेलों में सड़ रहे हैं। उनकी रिहाई के लिए भी हमारी गवर्नमेंट कोई कोशिश नहीं कर रही है। तो पहली बात यह है कि दोनों तरफ जितने भी माहीगीर बंद हैं जेलों में उनको फौरन आज़ाद किया जाए और इसका मुस्तकिल हल ढूंढा जाए और विजिबल डिमार्केशन हो पानियों के अंदर, ताकि जो है ना वो माहीगीरों को पता हो कि ये पाकिस्तान की सरहद है या इंडिया की सरहद है। इसका हल जो है ना वो यही हो सकता है। शाह साहब, जिस तरह आपने बताया कि 40 लाख अफराद जो है वो माहीगीरी करें, सिंध और बलूचिस्तान से दोनों अगर तरफ हम सूबों के अगर हम मिला के बात करें तो किस हद तक ये माहीगीर अगर डेली का हम सरासरी एवरेज निकालें तो किस हद तक अपना मछली जो है वो एवरेजली वो पकड़ने में कामयाब होते हैं? देखो, जैसे मैंने पहले कहा कि भाई ये तो जो रोजगार का तरीका है वो शिकार वाला है, तो शिकार अच्छा तब होगा जब समंदर में मछली होगी, स्टॉक ज्यादा होगा। मैंने पहले कहा कि भाई जो स्टॉक 70% कम हो चुका है। एक तरफ 70% मछली का स्टॉक कम हो गया है तो दूसरी तरफ जो है ना वो आबादी का दबाव भी बढ़ रहा है, किश्तियों का लांचों की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है। एक सर्वे के मुताबिक सिर्फ 20,000 छोटी बड़ी किश्तियां हैं जो रजिस्टर्ड हैं और अनरजिस्टर्ड भी पता नहीं जो है ना वो कितनी होगी। तो आप एक अंदाजे के मुताबिक 30,000 अंदाजा लगा सकते हैं। इनमें दिन ब दिन जो है ना वो इजाफा होता जा रहा है। फिर उसकी कैपेसिटी भी बढ़ रही है, जालों की भी कैपेसिटी बढ़ रही है, जालों की साइज को बढ़ाया जा रहा है, किश्तियों और लांचों की साइज को बढ़ाया जा रहा है। फिर जो है ना वो आबादी का दबाव भी बढ़ रहा है। इसके अलावा जो है ना वो इस मुल्क में कोई कानून, कोई पॉलिसी वाजे नहीं है कि भाई माहीगीरी का हक किसको है। जैसे पाकिस्तान फिशर फोरम की ये राय है कि भाई माहीगीरी का हक जो है वो वाजे होना चाहिए। जब तक इस मुल्क के अंदर माहीगीरी का हक वाजे नहीं होगा तब तक जो है ना वो और फिशिंग वो कम नहीं होगी और फिश स्टॉक जो है ना वो दिन ब दिन कम होता जाएगा। इसलिए माहीगीरी का हक उनको होना चाहिए जो सदियों से माहीगीरी करते हैं, जिनका रोजगार जो है माहीगीरी पर ही मुनसर होता है। मगर यहाँ पर होता है कि जो बहुत सारे इन्वेस्टर आ जाते हैं
ان کے پاس پیسے ہیں تو وہ 40 کشتیاں بنا سکتے ہیں, وہ 100 کشتیاں بنا سکتے ہیں. پھر جو ہے نا وہ اوور فشنگ ہوتی ہے, اسٹاک کم ہوتا ہے, تو جو انویسٹر ہیں ان کے اور بھی کاروبار ہیں, وہ جا کر جو ہے نا کوئی اور بھی کاروبار کریں گے. مگر ماہی گیر اگر سمندر سے یا پانیوں سے مچھلی ختم ہو گئی تو ماہی گیر کہاں جائیں گے؟ ان کو تو پھر اس شہر میں جو ہے نا وہ مزدوری بھی نہیں ملے گی. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس ملک کے اندر ایک ایسی پالیسی بنائی جائے جس کو ہم سسٹینیبل فشریز پالیسی کہیں یا پائیدار فشریز پالیسی کہیں, جو فوکس جو ہے نا وہ ایکسپورٹ اورینٹڈ نہیں ہونی چاہیے. ماہی گیروں کے روزگار کو فوکس کرنا چاہیے کہ جو ہے اس ملک سے جو انڈیجنس فشرمین جو ہیں یا بونافائڈ جو فشرمین ہیں وہ کتنے ہیں, اس حساب سے جو ہے نا وہ ان کے فشنگ رائٹس کو واضح ہونا چاہیے. کوئی بھی انویسٹر, میں تو کہتا ہوں کہ اس وقت فوری طور پر جو ہے نا وہ بوٹ بلڈنگ پر بین لگایا جائے, پھر اس کے بعد جو ہے باقاعدہ اس پر پلان بنایا جائے کہ بھئی لانچوں کی تعداد کتنی ہونی چاہیے, اس کی سائز کتنی ہونی چاہیے, کس قسم کے جال جو ہے نا وہ کتنے ہونے چاہیے. تو جب تک اس قسم کی کوئی پلاننگ نہیں کی جائے گی تو ہمارے ملک کا جو سمندر ہے وہ مچھلیوں سے خالی ہو جائے گا. پھر یہ 40 لاکھ ماہی گیر بھوک اور بدحالی کا شکار ہوں گے. آپ کو پتا ہے کہ آج سے 3 سال پہلے جو انٹرنیشنل سائنٹسٹ تھے انہوں نے جو پوری دنیا کی ریسرچ کی, اس ریسرچ کے بعد انہوں نے انکشاف کیا کہ جس طرح اوور فشنگ ہو رہی ہے, جس طرح جو ہے نا وہ میرین کے ماحولیات کے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں, اس سے جو ہے نا وہ 2048 میں پوری دنیا کے سمندر جو ہے نا وہ مچھلی سے خالی ہو جائیں گے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ ایمرجنسی کی صورتحال ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دنیا کے سمندر جو ہے وہ مچھلی سے خالی نہ ہو تو ایمرجنسی کے تحت جو ہے نا اقدامات لینے پڑیں گے دنیا کی تمام گورنمنٹس کو, تبھی جا کر جو ہے نا وہ فش اسٹاک کو ہم بچا سکتے ہیں, تب جا کر جو ہے نا وہ سمندر جو ہے نا مچھلیوں سے خالی ہونے سے جو ہے نا وہ بچا سکتے ہیں. مگر بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ 3 سال گزرنے کے باوجود بھی پوری دنیا کے کسی بھی اسٹیٹ پر جو ہے نا اس کا اثر نہیں پڑا ہے. انہوں نے جو انکشاف کیا ہے کہ بھئی جب سمندر خالی ہو رہے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوگا. اس کے لیے جو ہے نا وہ سب کو مل کر, دنیا کے تمام ملکوں کو مل کر جو ہے نا اس کے بارے میں جو سوچنا پڑے گا, اس کے بارے میں جو ہے نا وہ کام کرنے پڑے گا, اور ماہی گیری کا ایسا طریقہ ڈھونڈنا پڑے گا جس سے جو ہے نا دنیا کے سمندر جو ہیں انکلوڈنگ پاکستان کا سمندر بھی جو ہے نا مچھلیوں سے خالی نہ ہو. اس سے تعلق رکھنے والے جو لاکھوں ماہی گیر ہیں وہ آنے والے سالوں میں فاقہ کشی کا شکار نہ ہوں. شاہ صاحب, یہاں پر یہ بھی بتائیے گا کہ جب یہ ماہی گیر اپنی مچھلی کو شکار کر کے واپس آتے ہیں تو یہ بھی ایک, جس طرح ہم کہتے ہیں کہ سارا کام ایک اسمال انڈسٹری اور بگ انڈسٹریز کے تحت چل رہا ہوتا ہے, تو ان کو کیا وہ پراپر معاوضہ مل رہا ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ جو بھی ایسی انڈسٹریز ہیں وہاں پر ان کو اپنے اجرت جو ہے وہ نہیں مل پاتی. اس حوالے سے ماہی گیروں کو کیا جب یہ شکار کر کے واپس آتے ہیں تو ان کو وہ اصل معاوضہ مل رہا ہوتا ہے؟ جی, بات بالکل آپ کی صحیح ہے کہ یہ اس ملک کا بہت بڑا مسئلہ ہے, کیونکہ جو مارکیٹ کا سسٹم ہے وہ اتنا مشکل, اتنا پیچیدہ ہے, اور اس مارکیٹ پر جو ہے نا وہ ماہی گیروں کا کنٹرول نہیں ہے, اور ریٹ جو ہے وہ ماہی گیر مقرر نہیں کر سکتے ہیں, اور حکومت کی طرف سے بھی ریٹ وہ خود مقرر نہیں کرتی. یہ سارے ریٹ جو ہے نا وہ بیپاریوں, ایکسپورٹرز کے ہاتھ میں ہوتا ہے. ریٹ کو گرا دیں چاہے جو ہے نا وہ ریٹ کو بڑھا دیں, یہ ان کے ہاتھ میں ہے. جب مچھلی کا شکار زیادہ ہوتا ہے, جب مچھلی مارکیٹ میں زیادہ آتی ہے تو وہ اس کا ریٹ گرا دیتے ہیں, جب مچھلی کم ہو جاتی ہے یا سیزن آف ہو جاتا ہے تو اس کا ریٹ وہ بڑھا دیتے ہیں. تو ماہی گیری کی جو مارکیٹ ہے اس کا سسٹم جو ہے نا وہ اتنا پیچیدہ ہے کہ وہ ماہی گیروں کے کنٹرول میں نہیں ہے, نہ گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے. اس کا سسٹم ٹوٹل بیپاریوں کے اور ایکسپورٹرز کے کنٹرول میں ہے, قبضے میں ہے, جس کی وجہ سے جو مارکیٹ سسٹم ہے اس کے ذریعے ماہی گیروں کا جو ہے نا وہ معاشی قتل عام ہو رہا ہے اس ملک کے اندر. جو مارکیٹ سسٹم ہے اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اور مارکیٹ تک ماہی گیروں کا ایکسس جو ہے وہ بہتر طریقے سے جو ہونا چاہیے تاکہ ماہی گیر کو اچھا ریٹ مل سکے. جب ان کو اچھا ریٹ ملے گا, صحیح ریٹ ملے گا, مناسب ریٹ ملے گا تو وہ اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پال سکیں گے. اچھا, یہاں پر شاہ صاحب میں آپ سے مختصر جاننا چاہوں کہ یہ تمام تر جو صورتحال ہے اس حوالے سے پاکستان فشر فوک فورم کیا اقدامات کر رہا ہے تمام تر چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ دیکھو, پاکستان فشر فوک فورم ماہی گیروں کی ایک ماس بیس آرگنائزیشن ہے. جو ماہی گیروں کے حقوق ہیں وہ حقوق بنیادی سہولتوں کے حقوق ہوں یا روزگار کے حقوق ہوں, ان کے حوالے سے آواز اٹھاتی ہے, اور جو ہے وہ حکومت کے ایوانوں تک, پالیسی میکرز تک
मुख्तलिफ तरीक़ों से कंसल्टेशन मीटिंग्स के ज़रिए, कॉन्फ्रेंस के ज़रिए, सेमिनार्स के ज़रिए, रिसर्च के ज़रिए हम जो है वो इशू को हाईलाइट करते हैं, मसाइल को हाईलाइट करते हैं और मसाइल जो हुकूमत के ऐवानों तक पहुंचाते हैं ताकि वो हुकूमत जो है वो रियासत जो है वो इन माहिगरों के मसाइल को अहमियत दे और उनके मसाइल हल करने की जो है वो कोशिश करे कि वो नुकसानदा तरीके इख्तियार न करें, वो अपने रोज़गार को सस्टेनेबल तरीके से इसको एक्सप्लॉइट करें ताकि खुद भी इससे रोज़गार हासिल कर सकें और आने वाली नस्लों के लिए भी जो है ना वो बचा सकें। आपका बहुत शुक्रिया रेडियो पाकिस्तान के लिए खुसूसी वक्त देने का। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप रेडियो पाकिस्तान ने माइग्रों के मसाइल पर जो है इतना अच्छा और बेहतरीन प्रोग्राम किया।